बिकन अस्ताइन अम्माबाद मोहतरम हजरात, अरब का मकूला था इंसान का मुल्क उसी मुर्दा दूध पिलाने वाली माँ है, उसका घर है और मरने के बाद उसका गहवारा है। हमने तुमको ठहरा या ज़मीन में और तुम्हारे लिए ज़िंदगी और माईशत के असबाब और ज़राए ज़मीन में पैदा किए। उसी ज़मीन में से तुमको पैदा किया है, उसी में तुमको दोबारा लौटाएंगे और उसी से दूसरी बार तुमको निकालेंगे। अरबाब मिल्लत में मशहूर है हुब्बुल वतन में मिनल ईमान, जब वतन जुज़्व ईमान है। हज़रत सैयदना हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ने वतन आका को अपना वतन बना लिया था। जब हिजरत करके मदीना पहुँचे तो कुछ दिनों बाद बीमार हो गए। उस हालत के दौरान में शौक़ वतन में बार बार ये अशार पढ़ा करते थे, ऐ काश मालूम हो जाए कि मैं कोई रात इस तरह गुजार सकूँगा कि मैं वादी में हूँ और मेरे गिरदा गिर्द 11 औखज़ो जलील हो, और क्या किसी दिन मैं मोहब्बत के चश्मों पर पहुँच सकूँगा। कभी मेरे सामने कोई शाहरा और कोई तुफ़ैल नमूदार होगा। सिद्दीक़ा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने ये अशार सुने तो सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उनको पेश किया। फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में जो दुआ फरमाई उससे खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज्बे वतन का पता चलता है। इरशाद हुआ, ऐ अल्लाह हमारे अंदर मदीना की इतनी ही मोहब्बत पैदा कर दे जितनी तूने मक्का की मोहब्बत दी है, बल्कि उससे भी ज़्यादा। मदीना की आब व हवा दुरुस्त फरमा दे और हमारे लिए मदीना के सा और मदीना में बरकत अता फरमा और मदीना के बुखार को मकाम हाजिफा की तरह मुंतकिल कर दे। दुआए मुबारक से वतन कदीम वतन जदीद की मोहब्बत, फिर उसकी इक़्तिसादी तरक्की, आब व हवा की इस्लाह के जज्बात किस तरह मशाइख़ दरशक हो रहे हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि हिफ़्ज़ान सेहत नेज़ तरक्की और बरकत के लिए रूहानी तर्ज इख्तियार किया गया है, जो शान नबूवत के आयन मुनासिब है, मगर उसके माना न थे कि मादी तर्ज इख्तियार करना ममनू है। चुनांचा खुलफ़ाए राशिदीन रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने मादी तरीके इख्तियार करके न सिर्फ मदीना तैयबा या हिजाज मुक़द्दस को बल्कि सारे कलम रूह को रश्क फिरदौस बना दिया, नहरें निकलवाई, रास्तों की इस्लाह की और उस ज़माना के बामौजूद तमद्दुन की तमाम सूरतें इख्तियार की गईं, जैसा कि कुतुब तारीख़ में बतफ़सील बयान किया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई वतन मक्का मुअज़्ज़मा था। कलमा की सरबुलंदी और दीन हनीफ की फलाह बहबूद के लिए जब तर्क वतन की ज़रूरत पड़ी तो आपने उस कुर्बानी को इंगेज़ किया, मगर कल्बी उन्स का अंदाज़ा हज़रत इब्न अब्बास और हज़रत अब्दुल्लाह बिन सादी रज़ियल्लाहु अलैहि अजमईन की इस रिवायत से होता है कि आप फरमाया करते थे, ऐ मक्का तो खुदा का मुक़द्दस शहर है, तो मुझे किस कदर महबूब है। ऐ काश तेरे बाशिंदे मुझे निकलने पर मजबूर न करते, मैं तुझको न छोड़ता। ताहम जब मदीना को वतन बना लिया गया तो ये सरजमीन अल्ताफ़ नबूवत का मूरिद बनी। चुनांचा ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हुआ करती थी। आज तक इस सरजमीन का नाम यतरब था, मगर अब सरकार मदीना को यह नाम नापसंद है, क्योंकि लफ्ज़ यतरब लुग़वी एतबार से कबाहत और बर्बादी का मफ़हूम अदा करता है। अब उसका नाम ताबा तजवीज़ होता है, यानी तैयबा पाकीज़ा और साफ़ सुथरा। अल्लाह ताला ने मदीना का नाम ताबा रखा है। जो शख्स मदीना को यतरब कह दे उसको इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। ये ताबा है। वही अर्ज़ वबा, वही मलेरिया वाली ज़मीन अब अर्ज़ शिफा हो जाती है। ग़ज़वा तबूक से कौकबा हुमायूनी वापस हो रहा है। मदीना के बाकी मादा मर्द और बच्चे इस फातिह मुबारक लश्कर के इस्तकबाल के लिए जोक आ रहे हैं। क़यादा पा नौजवान दौड़ रहे हैं। कमज़ोर आदमी घोड़ों पर सवार हैं। गर्दो गुबार से आसमान के नीचे एक दूसरा आसमान बना दिया है। फातहीन तबूक की चेहरे गर्दो गुबार से उड़े जा रहे हैं।
لہٰذا انہوں نے چہروں پر عمامہ کے شملے لپیٹنے شروع کر دیے ہیں، مگر سید الثقلین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شملہ کو چہرہ انور سے ہٹا دیتے ہیں، روح مبارک کو غبار کے سامنے کرتے ہیں۔ اس کے بعد ضروری معلوم ہوتا ہے کہ سیدنا خاتم المحدثین مولانا انور شاہ صاحب کشمیری عزیز کے ارشادات پر اس مضمون کو ختم کریں۔ کسی قدر مضمون میں تکرار ہوگا، مگر شوق تبرک ہماری نظر میں اس تکرار کو مستحسن گردان رہا ہے۔ حضرت موصوف نے جمعیت علماء ہند کے اجلاس پر پشاور کے خطبہ صدارت میں فرمایا تھا، مجھے یہاں پر یہ بھی واضح کر دینا ضروری ہے کہ ہندوستان جس طرح ہندوؤں کا وطن ہے اسی طرح مسلمانوں کا بھی وطن ہے۔ ان کے بزرگوں کو ہندوستان آئے ہوئے اور رہتے ہوئے صدیاں گزر گئیں، انہوں نے اس ملک پر صدیوں حکومت کی۔ آج بھی ہندوستان کے چپے چپے پر مسلمانوں کی شوکت و رفعت کے آثار موجود ہیں، جو زبان حال سے ان کی علم و ہنر پسندی جب حب وطن کی شہادت دیتے ہوئے موجودہ نسل کا خمیر ہندوستان کی آب و گل سے ہے۔ ہندوستان میں ان کی مذہبی تمدنی عظیم الشان یادگاریں ہیں، کروڑوں روپے کی جائیدادیں ہیں، عالیشان تعمیر اور وسیع قطعات زمین کے مالک ہیں۔ ان کو ہندوستان سے ایسی ہی محبت ہے جیسے کہ ایک سچے محب وطن کو ہونی چاہیے، اور کیوں نہ ہو جبکہ ان کے سامنے اپنے سید و مولا اپنے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حب وطن میں اسوہ حسنہ موجود ہے۔ وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے جور و ستم سے مجبور ہو کر حکم خداوندی کے ماتحت اپنے پیارے وطن مکہ معظمہ سے ہجرت کرنے کے بعد اپنے وطن مکہ معظمہ کو خطاب کر کے فرمایا، خدا کی قسم ہے کہ خدا کی تمام زمین میں سے تو مجھے سب سے زیادہ پیارا شہر ہے، اور اگر میری قوم تیرے اندر سے مجھے نہ نکالتی تو میں کبھی تجھے نہ چھوڑتا۔ اس کے بعد حکم الہی سے آپ نے مدینہ طیبہ میں سکونت فرمائی، اور ہجرت کے بعد دار ہجرت سے منتقل ہونا محبوب و مستحسن نہ تھا، اس لیے گویا مدینہ طیبہ آپ کا وطن ہو گیا، اس میں بحیثیت وطن رہتا، اس لیے اس کے لیے دعا فرمائی، بار خدایا مدینہ کو ہمارے قلوب میں ایسا محبوب بنا دے جیسا ہم مکہ سے محبت کرتے ہیں، یا اس سے بھی زیادہ محبت دے دے۔ یا اللہ ہمارے سا اور ہمارے امداد اور ہماری کھجوروں میں برکت عطا فرما، اور یہ برکت اس برکت سے جو چند موجود تو نے مکہ میں عطا فرمائی ہیں۔ یا اللہ بے شک تیرے بندے اور خلیل ابراہیم نے اہل مکہ کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کی تھی، میں تیرا بندہ اور رسول محمد ہوں، اور اہل مدینہ کے لیے تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ حد میں اور سا میں ان کی مد میں اور سا میں اس برکت سے جو اہل مکہ کو عطا فرمائی ہے، دو چند برکت دے، ایک برکت کے ساتھ دو برکتیں نازل فرما۔ سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبات حب وطن یہ ہیں، اور ان کے ہوتے ہوئے ناممکن ہے کہ مسلمان سچا مسلمان ہو کر اس جذبہ حب وطن سے خالی ہو رہے ہوں۔ کہیں رکھیے کہ مسلمانوں کے قلوب میں وجوہ مذکورہ بالا کی بنا پر ہندوستان کے ساتھ پوری محبت ہے، اور چونکہ ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ دوسری قومیں بھی آباد ہیں، اور ہندوستان ان کا بھی وطن ہے، اور ان کو بھی طبعی طور پر ہندوستان کے ساتھ محبت ہونی چاہیے۔ اس لیے تمام ہندوستانیوں کے قلوب میں ہندوستان کی آزادی کی خواہش ایک ہی مرتبہ اور ایک ہی درجہ پر ہونی لازم ہے۔ باقی دعوانا الحمدللہ۔